अच्छा जी, तो कल जो एक कमेंट आया था और मैंने आपको दिखाया भी था कि मेरी सिस्टर कह रही थी कि प्लीज़ आप थोड़ा हाथ हौला रखा करें, बवरचन जी की छोटी बेटी पे वीडियो ना बनाया करें क्योंकि वो बहुत अपने घर में तंग है, पता नहीं कितनी मुश्किलों से वो गुजारा कर रही है। तो मैंने उनसे कहा था कि इसमें आंटी जी का कसूर है क्योंकि उन्होंने अपनी बेटी को बहुत ज़्यादा नाज नखरों से पाला है, जिसकी वजह से वो थोड़ी सी मुँह फट है और उसको समझ नहीं आती कब किस वक्त क्या बोलना है। और क्योंकि वो बहुत ज़्यादा वो कहते हैं ना कि लाडली है, तो उसको रोज़ाना ही एंटरटेनमेंट चाहिए होती है और नई नई चीज़ें वो करना चाहती है जो वो वहाँ पे कर नहीं पाती, क्योंकि अब ज़ाहिर बात है शादीशुदा हो गई है। शादी से पहले की लाइफ में और शादी के बाद की लाइफ में बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है। लेकिन वो इस चीज़ को समझ नहीं पा रही, तो इसमें सबसे ज़्यादा कसूर जो है वो आंटी जी का है। जो आंटी जी हर वक्त शिकवे शिकायतें करती रहती हैं कि मेरी बेटियां जो हैं वो मतलब कि ये फ़ील करवाती हैं कि अपने घर में, हालांकि अपने ही घर है उनका, ससुराल के साथ तो वो रहती नहीं है, मतलब कि तंग हैं और वो मेरे घर आ जाती हैं तो उन्होंने कहाँ और जाना होता है, क्योंकि जो ससुराल में जिनको मतलब राहत मिलती है तो वो बेवकूफ़ ही होती हैं जो माँ बाप के घर आती हैं। तो मतलब उन आपकी बेटियों को अपने घर में राहत नहीं मिलती, इसलिए वो आपके घर में राहत ढूंढने आती हैं, सुकून ढूंढने आती हैं। तो मुझे अब अंदर ही अंदर ना बहुत मैंने खुद को फ़ील किया, बुरा फ़ील किया कि हाँ, कहीं ये तो नहीं कि वाक़ई में मेरी वजह से उसको कुछ मसले खुदा न ख़ास्ता हों। हालाँकि मुझे पता है कि उसके हस्बैंड जो हैं वो जॉब वाले हैं और उसके पास इतना टाइम नहीं होता कि वो इस तरह की रिएक्शन वीडियोज़ देखें। क्योंकि एक बंदा जो है सुबह 7 बजे जब घर से जाता है, हमें पता है ना, हम नौकरी पेशा बंदे हम भी रहे हैं, तो वो जब शाम को घर आता है थका आ रहा है तो उसके पास इतना टाइम नहीं होता। उसके पास तो मुझे लगता है अपनी बीवी के लिए की वीडियो के लिए भी इतना ख़ास टाइम नहीं होता। वो तो उससे भी नहीं पूछता होगा कि आज तुमने क्या वीडियो अपलोड की या किस तरह की, या शायद उसने कभी देखी भी नहीं होगी अपनी बीवी की वीडियो। तो मुझे मेरा नहीं ख्याल कि वो किसी रिएक्शन वाली की वीडियोज़ देखता होगा या कमेंट्स वगैरह पढ़ता होगा। अगर वो कमेंट्स पढ़ता होता या इस तरह की वीडियोज़ देखता होता तो मसले मसाइल ज़्यादा बढ़ सकते थे। तो क्योंकि कमेंट्स बहुत अजीब किस्म के होते हैं और रिप्लाई भी बहुत, मतलब जो रिप्लाई होते हैं ना वो तो और ही अजीब व गरीब किस्म के होते हैं। सबूत मैंने शुरू में लगा दिए हैं। तो अब इसी तरह की एक और बेवकूफ़ी प्यारी अंबर ने कर दी हुई है और मेरे ख्याल में ये कोई अच्छा काम नहीं किया उसने। अगेन एक बहुत बड़ी गलती कर दी है। इस पे बात करते हैं। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। तो मैं तो इस टॉपिक पे हरगिज़ बात ना करती, लेकिन मुझे बहुत दुख हुआ कि जो हस्बैंड वाइफ होते हैं ना वो एक दूसरे का लिबास होते हैं। ठीक है जी, एक दूसरे का लिबास किस तरह होते हैं कि उन्होंने एक दूसरे के ऐबों को छुपाना होता है, एक दूसरों की कमज़ोरियों, ये लिबास जो हमारे जिस्म को छुपाता है ना, ये हमारी इज़्ज़त है, हमारा वक़ार है। और मर्द और औरत को भी एक दूसरे की जिस वो लिबास की करार दिया गया कि मर्द औरत, हस्बैंड वाइफ एक दूसरे का लिबास है। क्या, अगर औरत में कोई कमज़ोरी है, औरत में कोई कमियां हैं, तो उसको किसने छुपाना है? उसके शोहर ने। और अगर शोहर में कमियां हैं तो उसको किसने छुपाना है? वो छुपानी है जी वाइफ ने। लेकिन यहाँ पे हमें ऐसा कुछ देखने को नहीं मिल रहा। आज तक हमने नहीं देखा कि जो इनके हस्बैंड हैं, वर्चनिटी की जो बेटी हैं, उनके हस्बैंड, उन्होंने कभी आके कहा हो कि मेरी बीवी में ये कमियां कुताइयाँ हैं, या ज़िद्दी है, नकचड़ी है, नटखट है, ख्वाहिशों की ग़ुलाम है, या इसको कुछ रोज़ नया चाहिए होता है, रोज़ाना ही इसको इंटरटेनमेंट चाहिए होती है। नहीं, उसने नहीं कभी कहा। वो जितना कर सकता है करता है, जितना वो उसके साथ वीडियो में भी साथ दे सकता है कोशिश करता है, क्योंकि उसका मीडिया से कोई वो लगाव मुझे नज़र नहीं आता। मुझे लगता है कि उसको ये चीज़ें पसंद नहीं है। वैसे तो इसके भाई मोहसिन को भी पसंद नहीं है, लेकिन फिर भी उनके घर में क्योंकि दो दो तीन तीन यूट्यूबर हैं और उनका घर यूट्यूब से चलता है, तो मोहसिन को भी पता है, तो वो फिर भी अपनी बीवी का कहीं ना कहीं कभी ना कभी साथ दे ही देता है, कभी ना कभी उसके साथ वीडियो में आ जाता है। तो यहाँ शाहज़ेब भी आता है, कम कम आता है, लेकिन उसका कोई इंटरेस्ट नज़र नहीं आता। जैसे मौसम तो बाकायदा आके बातें भी कर लेता है, लेकिन इनके जो हस्बैंड है ना, वो एक दो दफ़ा मैंने देखे आई भी हैं, तो वो कहते थे कि भाई यहाँ पे आप वॉइस लगा लेना, ठीक है, इस तरह वीडियो ना अपलोड करना। मतलब जब वो बातें कर रहे थे ना कुछ अपनी पर्सनल, जो अपनी हस्बैंड वाइफ में होती हैं, जब हस्बैंड वाइफ के ऐसे रोमांटिक मोमेंट्स होते हैं, तो इसके बावजूद भी वो उनकी ये जो हमारी मुन्नी है, उन्होंने इस चीज़ का लिहाज नहीं रखा और अपने हस्बैंड की बात नहीं मानी और उन्होंने उसी तरह वो वीडियो लगा दी थी। तो अब एक बंदा जॉब वाला और उसका एक इदारे में काम है, और इदारे के जो लोग होते हैं वो ये यूट्यूब इस तरह की ये इन चीज़ों से उनको कुछ लेना देना नहीं होता, क्योंकि वो एक हसास इदारे का एम्प्लॉय है। तो अब उसके लिए ये चीज़ें मतलब अच्छी नहीं है, वो इन चीज़ों को अच्छा फ़ील नहीं करता। अब उस बेचारे ने शादी तो कर ली है, चलिए ठीक है, अल्लाह ताला ने इनकी जोड़ी लिखी थी,
لیکن اب اس کی ان چیزوں کو خیال نہیں رکھا جا رہا کہ بھئی اس کا باہر اٹھنا بیٹھنا ہے، لوگوں میں ایک آفس ہے، وہاں پہ اس کے کلیگز ہیں، اور اگر وہ اس طرح کی ویڈیوز آپ کے دیکھتے ہیں یا اس طرح اس میں شاہ زیب جو ہیں آتے ہیں تو پھر اس کو تھوڑا سا امبیرسمنٹ فیل ہوتی ہے، لیکن وہ وائف اس چیز کا خیال نہیں رکھ رہی، اس کو نہیں سمجھ آتی۔ میں ان کو کیوں کہتی ہوں کنویں کا مینڈک، کیونکہ وہ اپنے کنویں سے باہر نکل کے باہرلی دنیا کو دیکھنا ہی نہیں چاہتی کہ باہر کیا ہو رہا ہے، کس کو یہ چیزیں پسند ہیں۔ ان کو لگتا ہے کہ بس جو یوٹیوبر ہوتے ہیں نا، ان کو لگتا ہے بس یہی دنیا ہے، یہی سب، ساری دنیا یہی کر رہی ہے، اور یہ جو کچھ کرتے ہیں نا، یہ کہتے ہیں کہ یہ سب ٹھیک ہم کر رہے ہیں، اس میں ہم کچھ غلط نہیں کر رہے، ٹھیک ہے۔ تو لیکن جو میڈیا سے جو اتنا لگاؤ نہیں رکھتے، ان یوٹیوبرز کو نہیں دیکھتے، یوٹیوب چینلز کو نہیں دیکھتے، ان کے لیے یہ چیزیں بڑی بری ہوتی ہیں، وہ ان کو بالکل بھی اچھی نظر سے نہیں دیکھتے۔ بے شک پھر وہ یہ اس طرح کی فیملی ولاگنگ ہی کیوں نہ ہو، جس میں مطلب کہ صرف سادہ گھریلو روٹین شیئر کی جا رہی ہو، وہ اس چیز کو بھی برا سمجھتے ہیں۔ تو لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، کیونکہ شاہ زیب کی ایسے ہی لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہوگا جو ان چیزوں کو اچھا نہیں سمجھتے تھے، لیکن منی جی ان چیزوں کا خیال ہی نہیں رکھتی۔ منی جی کو کوئی فکر ہی نہیں ہے، منی جی کو صرف اپنے چونچلوں سے ہی فرصت نہیں ہے، ان کو انہی چیزوں سے فرصت نہیں ہے کہ ہسبینڈ جو ہے وہ مجھے انٹرٹین نہیں کرتے، میرے ساتھ ہلا گلا نہیں کرتے، سیر سپاٹے نہیں کرتے، میری چھوٹی چھوٹی خواہشوں کو پورا نہیں کرتے۔ اب اس بندے کا جو مسئلہ چل رہا ہے، جو اس نے خود بتایا ہے کہ کوئی مطلب کہ ہیلتھ ایشوز چل رہے ہیں دماغی، ٹھیک ہے، اور اب یہ مجھے بہت بری لگی ہے، یہ چیز اتنی مجھے بری لگی ہے نا کہ اس بندی نے یہ چیز آ کے نیچے کومنٹس میں لوگوں کو بتا دی ہے۔ جو بندی اب کومنٹس میں لوگوں کو بتا رہی ہے کہ میرے ہسبینڈ کا موڈ چینج ہوتا ہے کیونکہ ان کو مطلب کوئی پرابلم ہے، دماغی پرابلم ہے، جس کی وجہ سے مطلب وہ ان کا اچانک سے غصہ آ جاتا ہے، اچانک سے بھی ان کا موڈ مطلب چینج ہوتا رہتا ہے۔ تو جو وہ بتا رہی ہے نا کہ اس کو کس طرح کا وہ یہ ایک بیماری کہنے ہوتی ہے، ٹھیک ہے، تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ انسان کا موڈ جو ہے وہ تھوڑی تھوڑی دیر بعد بدلتا رہتا ہے، اور میں نے یہ بھی پڑھا ہے کہ اس میں تھوڑے بہت جھٹکے بھی لگتے ہیں۔ تو ویسے تو ماشاءاللہ ان کے ہسبینڈ بالکل صحت مند ہیں، ٹھیک ٹھاک ہیں، مجھے نہیں لگتا کہ جسمانی طور پر ان کو کوئی مسئلے مسائل ہیں، کیونکہ وہ ماشاءاللہ صبح جاتے ہیں شام کو آتے ہیں، اپنا جو ان کی جاب ہے۔ اور اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ ایک سرکاری محکمے میں کام کرنے والے بندے کا موڈ اتنا چینج ہوتا ہے اور اس کو یہ مسئلے مسائل ہیں، میرے پلے نہیں یہ بات پڑ رہی، ہو سکتا ہے ہوں، لیکن اگر تھا بھی تو یہ چیزیں جو ہے نا باہر گھر سے نکلنی نہیں چاہیے تھی، یہ ایک پردہ رکھنے والی بات تھی۔ تو کیا یہ اچھا ہوتا کہ آنٹی جی کی منی شہزادی بیٹی اس بات کو راز میں رکھتی، کیونکہ وہ اگر علاج چل رہا ہے تو وہ ٹھیک تو ہو جائے گا، جلدی ٹھیک ہو جائے گا، کیونکہ وہ بتا رہی ہے کہ اس کے سائیکولوجسٹ کے پاس اس کے سیشن ہو رہے ہیں اور وہ علاج اس کا چل رہا ہے، کونسلنگ ہی ہوگی اور کیا ہونا ہے، کچھ تھوڑی بہت سکون کی میڈیسن ہو، یا میں زیادہ اس بارے میں جانتی نہیں ہوں۔ لیکن بچی نے اپنے ہسبینڈ کی بیماری کا راز فاش کر دیا ہے، اور یہ جو ہمارے پاکستان میں جو مینٹل ہیلتھ ہوتی ہے نا، اس کے اوپر لوگ بڑا وہ کرتے ہیں کہ بھئی نہیں یہ کیا، یہ دماغی مریض ہے، یہ پاگل ہے، اس طرح کی کچھ مطلب باتیں ہوتی ہیں۔ اب تو پھر بھی شکر ہے عوام اچھا خاصا شعور آ چکا ہے، اور یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے کہ آپ کو اگر مینٹلی تھوڑی بہت پرابلم ہے تو یہ زیادہ کام کے پریشر سے بھی ہو سکتی ہے، اور گھریلو مسئلے مسائل سے بھی ہو سکتی ہے، اور آج کل ہر دوسرے بندے میں یہ مسئلہ ہے جی، میں تو اس کو بیماری نہیں سمجھتی، کیونکہ بھئی آج کل ہر کسی کے تھوڑی تھوڑی دیر بعد موڈ چینج ہوتا رہتا ہے، ٹھیک ہے، اگلے بندے کی خواہشیں پوری ہوتی رہیں، اس کو اچھا فیل کراتے رہو تو وہ ٹھیک رہتا ہے، اور جیسے ہی اس کے مزاج کے خلاف کوئی بات ہوتی ہے تو اس کا موڈ فوراً سے خراب ہو جاتا ہے۔ تو اس میں کیا عجیب ہے؟ مجھے تو اس میں کوئی بیماری والی بات لگتی ہی نہیں ہے، پر میڈم نے اپنا پلو جھاڑ دیا جی، اپنی جان چھڑانے کے لیے لوگوں کو یہ بول دیا کہ میرے ہسبینڈ صاحب جو ہیں ان کو دماغی مسئلہ ہے، جس کی وجہ سے وہ ذرا غصے میں رہتے ہیں۔ تو آپ نے کومنٹس میں بتانا ہے کہ کیا اس نے جو یہ اس طرح رپلائی کیا ہے، اس نے کوسچن کیا تھا، تم نے کیوں ہے ویڈیو کے لیے کوسچن کیا، تم نے پہلے ہی جواب دے دیا، اس کو فوراً سے جواب دے دیا، اتنی جلدی پڑی ہوئی تھی جواب دینے کی آپ کو؟ آپ نے اتنا بھی انتظار نہیں کیا کہ بھئی لوگ مجھ سے سوال کر رہے ہیں اور میں نے جواب جب دینے ہیں تب دوں گی؟ بڑی حیرانگی ہوئی ہے مجھے دیکھ کر، پڑھ کر، کہ آپ اتنی اتاولی ہوئی جا رہی تھی کہ کب کوئی مجھ سے یہ سوال پوچھے اور میں فوراً سے اس کو جواب دوں کہ میرا شوہر ذہنی مریض ہے۔ افسوس کی بات ہے، نہایت افسوس کی بات ہے۔ آپ کے لیے میں دعا کر سکتی ہوں اور کچھ نہیں کر سکتی۔ اللہ آپ کو ہدایت دے، ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔